रावत साहब, सबसे पहले ये बता दीजिए कि ये क्या सूरत-ए-हाल है, कि क्या कंट्रोवर्सी पैदा हो गई है सूबा सिंध और सूबा पंजाब के दरमियान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बहुत शुक्रिया आपका बिलाल साहब, आपने मुझे आज मदऊ किया प्रोग्राम में। आप जैसे कि देख रहे हैं कि सिंध में और जो पंजाब में जिस तरह की सूरत हाल पैदा हुई है, बेसिकली जब ये सैलाब की सूरत हाल पैदा हुई और जो सिंध में आपको पता है कि पिछले 8, 10, 15 साल में जितने भी सैलाब आए हैं, हम जो हमारे बैराजेस से और जो सैलाब है वो 8 लाख और 9 लाख क्यूसेक तक भी सैलाब हम उसको ईजिली मेंटेन कर लेते हैं। बिल्कुल। परेशानी की सूरत जब होती है जब 10 लाख से ऊपर वो होता है। बिल्कुल। क्योंकि हमारा इस मामले में तजुर्बा हमारी गवर्नमेंट का इतना बेहतर हो चुका है कि हमें पता है कि कहाँ पर शगाफ लगाना है और कहाँ नहीं लगाना। अब अपनी बैड गवर्नेंस को छुपाने के लिए किसी सूबे पे इल्जामात लगाना, और वहां तो 50,000 से लाख क्यूसेक को भी वो सैलाब समझते हैं, जबकि वो सैलाब नहीं। दूसरी चीज़ ये कि जो उधर डेवलपमेंट्स हुई, जो चीज़ें हुई लाहौर से लेके और मुल्तान में, उससे आगे जितने भी तीनों दरियाओं में जो सैलाब आए, उसमें जो मुल्का इलाके थे वो उसके ज़ेरे आब आ गए। आपने जहाँ जहाँ शगाफ लगाए वो वहाँ पर आपको आबादी में पानी लेके चले गए, और अब आपकी उसकी वजह से मिसमैनेजमेंट की वजह से आपको मीडिया का भी सामना करना पड़ रहा है। ये पंजाब की बात कर रहा हूँ मैं। तो पंजाब में आपने जहां जहां पर भी शगाफ लगाए, चीजें की, फिर जब उसको बिलावल साहब विजिट करने चले गए मुल्तान में दूसरी जगहों पे, तो वो जाहिर सी बात है, एक बिलावल एक पाकिस्तान के लीडर हैं, नेशनल लीडर हैं, चेयरमैन है एक पार्टी के। हमारी इस सूबे में हुकूमत है, इसके अलावा हमारे गवर्नर 2 सूबे में हमारे गवर्नर तैनात हैं। उसके बावजूद हम आपके नंबर पूरे ना होने के बावजूद भी आपको फेडरल गवर्नमेंट सपोर्ट करते हैं। हमारा गवर्नमेंट से, फेडरल गवर्नमेंट से कोई ताल्लुक नहीं, उसके बावजूद भी हमको सपोर्ट करते हैं। तो हम तो एक गुड जेस्चर में चीजों को मॉनिटर करने के लिए, देखने के लिए चले गए। आप हमसे ही मशवरे ले लेते, हमारे ही लोगों से पूछ लेते कि किस तरह इसके साथ निपटा जाए जो सैलाब की सूरत हाल पैदा हो रही है या आ रही है, तो हो सकता है हम आपको कोई अच्छा मशवरा दे सकते हैं। मशवरा क्या देते हैं? सैलाब तो पहले भी आते हैं, पंजाब से ही आते हैं। इसके बाद आपने एक बयान दाग दिया कि जी हम कोई लोन नहीं लेंगे, चीजें नहीं करेंगे। तो पहले ही अपने अंकल को बता दें, अपने वालिद साहब को भी तो ये बताएं। अंकल और वालिद साहब माजी में क्या करते रहे, कितने लोन्स, कितनी चीजें पाकिस्तान पर जितने कर्जे चढ़े आपके वालिद साहब और अंकल की सूरत हाल में चढ़े। अब आपकी अंकल और आपकी की बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर की बात कर रहे हैं। दोनों अंकल प्राइम मिनिस्टर जी, अंकल प्राइम मिनिस्टर है। हाँ। तो अंकल जो है खानदानी सिस्टम चल रहा है ना, बाप प्राइम मिनिस्टर, बेटी इधर। तो कहने का मतलब में हमारा ये है कि जी आप अपने अंकल से राइवलरी के चक्कर में और आप उसको डाइवर्ट कर रहे हैं सिंध की तरफ। पंजाब में गए थे, बिल्कुल गए, तो वहां उन्होंने कुछ बयान दिए थे कि जो भी पंजाब के लोगों, मुतासरीन जो है वहां पर उनको इमदाद नहीं मिली या उनके लिए माहौल खराब हुआ। तो यहां से बात उसकी वजह यह है कि देखिए आपके पास कहा कि आलमी इमदाद आप क्यों नहीं लेते। अच्छा, आपके पास एक चीज है, आपके पास ऑलरेडी एक चीज मौजूद है, वो है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, जो कि मजीद टाइम के साथ साथ शफाफियत की तरफ चला गया है। उसमें कुछ हर्डल्स आते हैं, जाहिर सी बात है, जब कोई इंतजाम बनाया जाता है तो हो सकता है उसमें कुछ शुरू में कुछ मसले हो, लेकिन अभी 98 लाख लोगों को उससे इमदाद दी जा रही है, और उसमें हर चीज का ऑडिट किया गया है कि कौन लोग उसके मुताबिक। 10,000 रुपए है जी, तो 10,000 रुपए मुतासिर को क्या फर्क पड़ेगा? उसके जरिए जो डाटा है ना, उसके जरिए आप इमदाद दे दें। उनका कहना यह था कि जो जुनूबी पंजाब में या पंजाब में जो लोग भी इस सैलाब के उसमें आए हैं, तो उसके जरिए आप इनको इमदाद दे दें। अच्छा, अगर कोई उस BISP के जरिए अगर कोई मुतासिर नहीं हुआ तो उसको भी इमदाद दे दें। मैक्सिमम लोग आप उधर से अवेल कर लेंगे, क्योंकि वो सारे कच्चे के इलाके के लोग हैं, वो सारे गांव देहातों के लोग हैं जिनके पास ये जरूरत है। शहरी इलाकों में तो मसले नहीं हुए ना, तो या कोई टैक्स देखें, उस 98 लाख लोगों में वो सारे लोग मौजूद हैं जो गरीब हैं, गुरबा हैं, जो इन इलाकों में रहते हैं, दही इलाकों में। आपको इजी सर्वे था, आप वो यूज कर लेते। दूसरी चीज ये कि इमदाद का कहने का मतलब उनका ये नहीं था कि कोई आप कशकोल लेके आप इमदाद के लिए चले जाएं। उनका ये था कि आप इससे आलमी बरादरी से एक सपोर्ट ले सकते हैं, एक मॉरल सपोर्ट ले सकते हैं। हमारे टर्की से ताल्लुकात अच्छे। देखिए, हमारा पाकिस्तान का लेवल इस वक्त अप है। हम मई के बाद पाकिस्तान का ग्राफ एक 90 डिग्री अप हुआ है। बिल्कुल। ये जो वॉर हुई है, इसने पूरा सिस्टम चेंज कर दिया। हमारी जो पोजीशन पूरी दुनिया में है वो एक डिफरेंट है। आपको चाइना चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, कतर चले जाएं, UAE चले जाएं, सऊदी चले जाएं, जितने भी ममालिक हैं आपको डिफरेंट अंदाज में इस वक्त देख रहे हैं। मतलब आपकी इज्जत में आपकी इजाफा हो गया। आपकी इज्जत में इजाफे के साथ साथ आपका मोरल इतना ज्यादा हाई हो गया है कि आप थोड़ी कोई किसी के पास कशकोल लेके बोल देंगे जी हमें पैसे दे दें। इमदाद सिर्फ पैसों की नहीं होती,
ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو کوئی اچھی سجیشن دے دیں, کوئی ادارہ آپ کو اچھی چیز بتا دے. آپ کا یہ تو آپ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل سے بھی آپ سپورٹ لے سکتے ہیں. آج محترمہ نے پھر کوئی بات کہہ دی ہے. دیکھیں محترمہ ٹک ٹاکر ہیں, ہم نے مانا وہ ٹک ٹاکر ہیں, وہ اچھا تصویریں کھنچوا رہی ہیں, انہوں نے 50-60 لوگ اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں, ہر اینگل سے ان کی تصویر ماشاءاللہ میڈیا پہ آ رہی ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم نے نہ کوئی اعتراض کیا. آپ 50 کی جگہ 100 کیمرہ مین رکھ لیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن آپ جب یہ باتیں کرتے ہیں, اس طرح کی باتیں لے کر آتے ہیں جس کا کوئی مقصد نہیں ہے, یا تو آپ اپنے انکل کو ہٹ کرنا چاہ رہی ہیں تاکہ ہم جب ہم بات کریں گے تو آپ کے فیڈرل گورنمنٹ میں مسئلہ آئے گا, جب فیڈرل گورنمنٹ میں مسئلہ آئے گا تو انڈائریکٹلی آپ کو اپنے انکل کی رائیولری سے مطلب انکل آپ کے ساتھ سپورٹ نہیں کر رہا ہوگا. پہلے بھی یہی سب چیزیں ہوتی رہی ہیں. آپ اپنے یہ جو آپ ہمیں درس دے رہی ہیں, اپنے والد صاحب کو تو دیں بیٹھ کے درس. انہوں نے کہا کہ مریم نواز بھٹو نے کہ این ایس اے ایوارڈ آپ کو ملتا ہے. بالکل ملتا ہے. این ایس اے ایوارڈ کہاں جاتا ہے آپ کے سامنے؟ پیسہ کہاں جاتا ہے؟ اس کا پیسہ ڈیولپمنٹ میں جاتا ہے, چیزوں میں جاتا ہے. آپ کے آپ کو سامنے کراچی میں ڈیولپمنٹ نظر آتی؟ اچھا دیکھیں کراچی کا مسئلہ میں آپ کو بتاتا ہوں. کراچی کے مسئلے میں آپ یہ دیکھیں کہ کراچی میں جب سے ہمارے ایڈمنسٹریٹر اور میئر آیا ہے, ہم نے اس وقت سے کام سٹارٹ کیا. اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ شہر میں 3 جماعتوں کی حکومتیں رہی ہیں. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایم این اے ایم پی کسی جماعت کے ہوتے تھے, ناظمین اور ٹاؤن ناظمین کسی اور جماعت کے رہے ہیں, یہ شہر نے دیکھا ہے. اور اس سے پہلے اوپر صوبائی گورنمنٹ کسی اور کی ہے. تو اس سے ظاہر سی بات ہے جب آپ کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو ہرڈلز کریٹ ہوتے ہیں. اب آج بھی آپ دیکھ لیں کہ کیا پوزیشن ہے کہ اس سے پہلے جو ابھی فاروق ستار صاحب کی میں چیزیں سن رہا تھا, فاروق ستار صاحب تو اس شہر میں 30 سال سے حکومت کر رہے ہیں. اب جو چیز انڈر ڈیولپمنٹ تھی, جو چیز انڈر انجینئرنگ چل رہی ہے جی, اس کو ہائی لائٹ کرنا یہ ناجائز ہے. ایک شہر کے لیے ایک ترقیاتی کام ہوتا ہے, اس کو پوائنٹ سکورنگ کے لیے غلط طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے. اب آپ دوسری طرف آ جائیں, جو کینال ہم نے ادھر دیے ہب کینال, جی ہب کینال جو دیے, جب ہب کینال ٹیسٹنگ کے فیز میں ظاہر سی بات ہے 100 ایم جی ڈی پانی آنا ہے. پہلے جو اس کینال میں شگاف تھے, ڈیفرنٹ چیزیں تھیں, چوریاں تھیں, جس سے 50 ایم جی ڈی ہمارے ٹیل اینڈ تک پہنچتا تھا. اب یہ جو کینال بنائی گئی, اس کا مقصد یہ تھا کہ 100 ایم جی ڈی ادھر سے آئے گا اور پرانی کو ریپیئر کر کے 100 ایم جی ڈی وہاں سے لیں گے. اچھا یہ ڈیفرنٹ مراحل میں ٹیسٹنگ کے وقت چیزیں ہوتی ہیں. جب 100 ایم جی ڈی پانی پھیلتا ہے, جب بارشیں ہوتی ہیں, کچھ نہ کچھ نقصانات بڑے بڑے ملکوں میں ہوتے ہیں, ہمارے پڑوسی ملک میں بھی اور جاپان میں بھی. جاپان تو ترقی یافتہ ملک ہے نا, ایون امریکہ بھی. جب ہیریکینز آتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, وہاں پر روڈ بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں, ان کی بھی چیزیں ٹوٹتی ہیں, اور نارمل حالات میں نہیں ٹوٹتی. آپ چائنا سے آئے نا؟ بالکل چائنا سے آئے. چائنا میں کتنی بارشیں طوفان آتی ہیں؟ بالکل آتی ہیں. ان کا حشر یہی ہے سڑکوں کا. اچھا وہاں پر بھی بہت ساری چیزوں میں آپ دیکھیں گے کہ جب وہ بنائی جاتی ہیں, کوئی ہیریکین بڑا آ جائے تو ڈسٹربنس کریٹ ہو جاتی ہے, اس کو ٹھیک کر لیا جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایم کیو ایم نے اپنے دوروں میں کے ایم سی میں دبا کے بھرتیاں کی, کے ڈی اے میں دبا کے بھرتیاں کی, واٹر بورڈ میں دبا کے بھرتیاں کی, اور وہ سارے گھوسٹ امپلائیز آج تک سسٹم میں موجود نہیں ہیں. اب جب ہم کوئی چیز بنانے کے لیے جاتے ہیں تو اس کا ایک ہوتا ہے بلو پرنٹ نہیں ہے کہ جی سیوریج کی لائن اور واٹر بورڈ کی لائن کہاں سے جا رہی ہے. ہمیشہ لائن ڈلنے سے پہلے اس کے بلو پرنٹ تیار ہوتے ہیں تاکہ وہ اگلے 40-50 سال تک کام آئے کہ جی ادھر سے اتنے فٹ کے نیچے یہ لائن جا رہی ہے. اب وہ ساری ڈسٹربنس ہوتی ہے, اس کی وجہ سے بجٹ بڑھانا پڑتا ہے, چیزیں خراب ہونی پڑتی ہیں. اب محترمہ کا بھی سن لیں, وہ کہہ رہی تھی میں نے پنجاب میں ترقی کی. پنجاب میں اگر انہوں نے ترقی کی یا کسی نے اگر کے پی میں ترقی کی تو یہ جتنی مائگریشن ہے ہمارے سندھ کے اندر روزگار کی وجہ سے, تو یہ کیوں ہے؟ اتنے زیادہ ہے. اس میں ذاتی طور پہ اختلافات ہوتے ہیں لیکن ہے سب ایک ہی قوم کے جو ہے ہم شخص ہیں, اور ہم لگتا ہے کہ یہ دشمنی نہیں ہے, یہ اختلافات ہیں صرف کسی حد تک, اور ہر جماعت کے اپنے ایک نظریہ ہوتا ہے. اس نظریے کے تحت گفتگو ہو رہی تھی. بلال سے اجازت دیجیے, انشاءاللہ تعالی اگلے وقت آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اس وقت اللہ حافظ.